मैं अज पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी मीडिया और पाकिस्तान दे होर जिहड़े ऑर्गनस ने स्टेट दे उन्हां नूं मुखातब बड़े अफसोस की गल है कि अज जो कुछ दिल्ली दे दुआले हो रहा है, जिथे 5 लाख सिख पंजाबी किसानां ने आके दिल्ली नूं घेरिया होया है 5 एंट्री पॉइंट्स दे उत्ते, इस बारे पाकिस्तान वालों हमायत तां दूर दी गल उस दे मीडिया ने इस प्रति कोई बहुता ध्यान भी नहीं दिता और इसकी कवरेज भी नहीं की। और ये गल का ध्यान रहे कि भारतीय हाकमां ने जिवें हिंदूत्ववाद के एजेंडे के थले जो हाल 5 अगस्त 2019 नूं कश्मीर का कीता है, CAA वर्गे कानून लिया के 200 मिलियन मुसलमानां नूं किवें टारगेट कीता है, किवें असम दे विच 2 मिलियन मुसलमानां नूं स्टेटलैस बनाया और एक खौफ पैदा किया हुआ है। और सिख खलोते ने उस हिंदूत्ववाद की आइडियोलॉजी नूं चैलेंज करन लई कल्ला दिल्ली दे विच नहीं, दुनिया भर च डायस्पोरा सिखां ने इस मुद्दे दे उत्ते आवाज बुलंद की है। कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो फार्मर्स एजिटेशन दे हक च नितरे ने। इंग्लैंड दे 39 मैंबर्स ऑफ पार्लीमेंट ने जिहड़ा अपने सैकटरी ऑफ स्टेट नूं चिट्ठी लिखी है, US कांग्रेसमैन आवाज चुक रहे ने, ते किथे ने पाकिस्तान दे उच्च अधिकारी, उन्हां दे UN मिशन, उन्हां दे हुकूमती अदारे और खास तौर ते मीडिया जिहदी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उन्हां ने लोकां नूं दसना है जदों कि इंडिया पाकिस्तान दी हर एक्टिविटी च इंटरफीयर करदा है, किवें इंटरनेशनल लैवल ते पाकिस्तान नूं बदनाम करन दी कोशिश हुंदी है। सो अज 30 मिलियन सिख कौम दे बिहाफ ते मैं गुजारिश करदा कि एक गल ध्यान रहे, ए फ्रेंड इन नीड इज ए फ्रेंड इन डीड। तुसी करतारपुर साहब दा कॉरीडोर खोलिया है, समुची सिख कौम दे तुसी दिल जिते ने, इतिहास सिरजिया। अज सिख इस हिंदूत्ववाद नूं चैलेंज ही नहीं, इस नूं डिस्ट्रॉय करन दे लई लॉक स्टॉक एंड बैरल मैदान दे विच उतरे। प्लीज खुल के हमायत करो। जे सरकारी लैवल ते तुहाडे बाहरले अदारे ह्यूमन राइट्स दा मुद्दे दे नूं आधार बना के चुक सकदे ने, पाकिस्तान च सिख वसदे ने, पाकिस्तान च साडा मक्का मदीना है, तुहाडा उन्ना ही हक है सिख इशूज ते गल करन दा जिन्ना कि कनेडा दा। तुहाडा किते मच मोर है रादर, कनेडा च तां साडी कोई हिस्टरी नहीं है। सो मैं समझदा है भी बहुत वार इतिहास चों पल याद रखे जांदे ने जदों कौमां दी मदद ਉਹ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਵ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਹੈਵ ਨਾਟ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੁਲਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਤੇ ਕਾਊਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਜਨਰਲ ਬਾਜਵਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਜੈਸਚਰ ਜਿਹੜੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਕੌਰੀਡੋਰ ਅੱਜ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਲਈ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੌਮ ਦੇ ਦਿਲ ਜਿੱਤੇ ਨੇ। ਪਰ ਆਓ ਸਾਡੀ ਹਮਾਇਤ ਤੇ ਨਿਤਰੋ, ਜਿਸ ਵੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਹਮਾਇਤ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਦਿਓ। ਇਹ ਅੱਜ ਇਤਿਹਾਸ ਸਿਰਜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ और तुसी इतिहास की ठीक साइड ते होने चाहिए हो। असी खालिस्तान पाकिस्तान हमसाए मुल्क हैं, साडियां सारियां सांझां ने और ये तुहाडी हमायत असी हमेशा याद रखांगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है, आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। कल की मेरी वीडियो थी जिसमें भारत बंद के बारे में बात हुई थी और भारत बंद के ऊपर जो भारत से कमेंट आए मेरे पास, उसमें अक्सर कमेंट ये थे कि आप कौन हैं जो इस पर बात कर रहे हैं, ये हमारा अंदरूनी मामला है, सो बात ना की जाए। वैसे तो ये एक अलग मामला है कि इस पर अक़वाम मुत्तहिदा भी बोल चुका है, इस पर कनाडा भी बोल चुका है, ऑस्ट्रेलिया बोल चुका है, USA बोल चुका है, सब बोल चुके हैं। तो अंदरूनी मामला तो नहीं रहा, ये एक इंटरनेशनल मामला है। जुल्म की इंतहा वहाँ तोड़ी गई है, तमाम चीज़ें हो रही हैं। लेकिन जो अभी आपने बाबा जी की वीडियो देखी, इसमें जो डॉक्टर अमृत सिंह आपको बता रहे हैं वो आपने सुन लिया। अब आपको वजह तो समझ में आ गई है कि हम क्यों बोल रहे हैं, बल्कि हम कम बोल रहे हैं। उनकी शिकायत जायज़ है, हम लोग बहुत कम बोल रहे हैं और हमें इसके अंदर आवाज़ आई है, वहाँ से हमसे मदद की अपील की गई है, मुखातिब किया गया है, हमको मुखातिब किया गया है। अब जब मुखातिब किया है तो हमारा फ़र्ज़ है कि हम उनकी आवाज़ सुने और उनकी बात को आगे पहुँचाएँ। तो ये वीडियो भी एक काविश है और आप लोगों से दरख्वास्त करूँगा कि इस वीडियो को आगे बढ़ाइए ताकि हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो इसके ऊपर अपना नोटिस ले और ऐसी शिकायत जनरेट ही नहीं होनी चाहिए थी, जनरेट जो हुई है। पूरे ज़ोर शोर के साथ इसको बढ़ाएं। भारत के अंदर जो
طالب علم ہیں ان کو ہم نے سڑکوں پہ دیکھا. بھارت کے اندر مسلمانوں کی جو حالت آپ کے سامنے ہے, جو کشمیر کی حالت ہے, جو دلت کی حالت ہے, پورے کے پورے کو وہ لوگ ایک جو ہندوتو نظریہ ہے جن پہ تھوپ دیا گیا ہے اجیت دوول کے زیر نگرانی, یہ ایک خطرناک عمل جاری ہے. اور یہ اب سکھوں کی باری آ گئی ہے. لیکن یہ یاد رکھیے گا, یہ سکھوں کی باری چل رہی ہے, یہ آخری قوم نہیں ہوگی جو نشان بنے گی. اس کے بعد بھی بہت کچھ ہونے والا ہے, کیونکہ اس نظریے کے اندر جو ہندوتوا کا نظریہ ہے اس کے علاوہ کوئی آدمی سیٹل ڈاؤن نہیں ہو سکتا ہے, کوئی آدمی فکس نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ مسئلہ جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ دنیا خاموش ہو جائے اور ہمیں ان تمام سکھوں کو راستہ دکھانے دیا جائے, ان کو جس طریقے سے سردی کے اندر ان کے اوپر پانی پھینکا گیا ہے, واٹر کین کا استعمال ہوا ہے, اس سے زیادہ ظلم نہیں ہو سکتا. وہاں پر جس طریقے سے ہم دیکھتے تھے کشمیر میں, آج سڑکوں پر جن سکھوں نے ان کے لیے جانیں دی ہیں, اپنی جانیں نچھاور کی ہیں اس ملک کے اوپر, ان کی سرحدوں کے اوپر, ان کی حفاظت کے لیے, اور جن کی وجہ سے یہ محفوظ ہیں. بہادر فوج تو وہی ہے جو سکھوں کی ہے. اور اس کے علاوہ جو ان کے جو سب سے خوشحال کسان تھے, جو ریاستیں ہریانہ تھی یا پنجاب جو خوشحال تھے, ان کے اوپر ایک کریک ڈاؤن ہے. ان کو نیچے کرنا ہے, ان کو دبانا ان کا مقصد ہے. اگر وہ خوشحال ہوں گے تو ان کو ڈیل نہیں کیا جا پائے گا. اس لیے ان کو ڈاؤن کرنا ہے, اور اس ڈاؤن کرنے کے لیے جو قوانین آئے ہیں, جو کالا قانون آیا ہے, یہ کسانوں کو اور سکھوں کے لیے اسپیشلی ڈیزائن کردہ یہ قانون ہے. اور جب بھی آپ جانتے ہیں, جب بھی مودی سرکار کوئی نیا اناؤنسمنٹ کرتی ہے, چاہے وہ دلت ہو, اسٹوڈنٹس ہوں, کشمیر ہو یا اب سکھ ہوں, وہ کہتی ہے جی ہم نے آپ کی خوشی کے لیے یا آپ کی بہتری کے لیے کیا ہے, اور اس کا اصل مقصد دنیا جانتی ہے. اعتراض اس کے اوپر ہر جگہ سے آتا ہے. آج جو سکھوں کے ساتھ ہو رہا ہے, میں پاکستان کی میڈیا سے میں بھی اپیل کرتا ہوں, اور پاکستان کی جو اعلیٰ قیادت ہے ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اس مسئلے کو بابا جی بالکل ٹھیک کر رہے ہیں, یہ ہمارا فرض ہے. اور میں نے آپ سے کہا کہ ہم نے ہمیشہ ساتھ دیا ہے ان کا, اور ہمیں ان کا کھل کے ساتھ دینا چاہیے, کیونکہ وہ صحیح کہہ رہے ہیں. کینیڈا سے ہمارا کیا لینا دینا ہے, ہمارے لیے آپ آواز اٹھائیں. امریکہ سے کیوں آواز نکلے گی, ریلیاں وہاں نکل رہی ہیں. پاکستان میں ہمارے لیے کیا آواز اٹھائے, بالکل صحیح شکایت ہے. اس شکایت کو انشاءاللہ میں اور مجھ جیسے جتنے بھی بھائی کام کر رہے ہیں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ آئیے, آواز ملائیے, ان کو کم از کم شیئر کیجئے, ہر جگہ پہنچائیے, تاکہ یہ ظلم اور یہ جبر یہ دنیا کے سامنے اصل چہرہ بے نقاب ہو. امید کرتا ہوں آپ چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے, لائک کریں گے, اور ایسی ویڈیو کو شیئر کریں گے. اللہ حافظ.